अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको हमेशा खुशहाल, आबाद और अपनी रहमत के साए में महफूज रखे, आमीन। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने वाले हैं जिस पर तकरीबन हर नौजवान कंफ्यूज है, और वो है करियर और दीन। आज का नौजवान सोचता है अगर मैं दीन पर चला तो करियर पीछे रह जाएगा, और अगर मैं करियर के पीछे भागा तो दीन कहीं रास्ते में छूट जाएगा। लेकिन असल सवाल ये है, क्या वाकई दीन और करियर एक दूसरे के मुखालिफ हैं, या मसाइल सिर्फ बैलेंस न रखने का है। आज के दौर में हर नौजवान को सबसे ज़्यादा यही सिखाया जा रहा है, पहले खुद को सेटल करो, पहले करियर बनाओ, पहले पैसा कमाओ और दीन बाद में देख लेंगे। और यही सोच आस्ता आस्ता इंसान को अल्लाह सुब्हाना ताला से दूर कर देती है, और उसे एहसास भी नहीं होता कि वो कब अपने रब से दूर हो चुका है। आज अक्सर नौजवान ये नहीं सोचते कि हम क्या बन रहे हैं, वो सिर्फ ये सोचते हैं कि हम क्या हासिल कर रहे हैं। लेकिन याद रखो, हासिल करना और बनना दोनों में फ़र्क होता है। दीन हमें ये सिखाता है कि तुम कामयाब भी बनो और अच्छे इंसान भी बनो, क्योंकि अगर तुमने सब कुछ हासिल कर लिया लेकिन अपने अंदर से इंसानियत, सच और खौफ खुदा खो दिया तो वो कामयाबी सिर्फ कागज़ पर कामयाबी होगी, दिल में नहीं। और यही वजह है कि आज बहुत से लोग ऊपर से स्ट्रॉन्ग नजर आते हैं लेकिन अंदर से टूटे हुए होते हैं। ये टूट फूट दीन से दूरी का नतीजा होती है। जब दीन को बाद में रखने की आदत बन जाती है तो एक दिन वो कभी भी नहीं आता जिस दिन हम वाकई दीन को ज़िंदगी में वापस लाते हैं। करियर का मतलब है पैसा और दीन का मतलब है बरकत। और ये हकीकत है कि पैसा अगर बरकत के बगैर हो तो वो सिर्फ थकन देता है, सुकून नहीं। आज हर नौजवान बनना चाहता है कामयाब, खुद मुख्तार, मजबूत और बाइज्जत। और ये ख्वाहिश बिल्कुल गलत नहीं। गलती वहाँ से शुरू होती है जहाँ इस सब के चक्कर में इंसान आस्ता आस्ता अपने दीन के रास्ते से दूर हो जाता है, और उसे एहसास भी नहीं होता कि वो कहाँ समझौता कर रहा है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, ज़्यादातर गलत फैसले किसी बुरे इरादे से नहीं होते, वो उस वक्त होते हैं जब दीन हमारी ज़िंदगी का मरकज़ नहीं रहता। नमाज फ़र्ज़ इबादत है, और इसी फ़र्ज़ नमाज के ज़रिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारी ज़िंदगी को एक वाज़िया निज़ाम दिया है। जो नौजवान फजर में उठकर अपने दिन की शुरुआत अपने रब से करता है, उसका दिल हल्का हो जाता है और दिमाग साफ हो जाता है, और फिर उसका सारा दिन अपने रब की रहमत और रहनुमाई में गुजरता है। फिर सुबह से जोहर तक पढ़ाई, नौकरी या मेहनत के दौरान जोहर की नमाज उसे एक लम्हे के लिए रोक कर सुकून, सब्र और दोबारा तवज्जो अता करती है। असर की नमाज दिन के दबाव और थकन के दौरान इंसान को ये एहसास दिलाती है कि वो अकेला नहीं है, उसका रब उसके साथ है। इसी तरह मगरिब की नमाज ये याद दिलाती है कि एक दिन गुजर गया, अब शुक्र का वक्त है। और इशा की नमाज सोने से पहले इंसान को अपने रब के सामने खड़ा करके ये मौका देती है कि वो अपने दिन पर गौर करे, गलतियों पर माफ़ी मांगे और अगले दिन के लिए बेहतर नीयत करे। याद रखें, पांचों नमाजें मिलकर हमें डिसिप्लिन, वक्त की कदर और दिल का सुकून सिखाती हैं, और यही सुकून आगे चलकर कामयाबी की बुनियाद बनता है। मिसाल के तौर पर, अगर किसी के पास बहुत तेज़ गाड़ी हो लेकिन उसमें ब्रेक ना हो तो क्या होगा? गाड़ी तेज़ ज़रूर होगी लेकिन महफूज नहीं होगी। बिल्कुल इसी तरह करियर इंसान को रफ्तार देता है, आगे बढ़ने की ताकत देता है, और दीन उसे ब्रेक देता है, हदें सिखाता है, सही रास्ता दिखाता है। और गाड़ी तभी महफूज होती है जब रफ्तार और ब्रेक दोनों साथ काम करें। कामयाबी इंसान को मसरूफ़ रखती है लेकिन दीन इंसान को मुतमिन रखता है, और जो मुतमिन हो वही मुस्तकिल कामयाब रहता है। आज हर इंसान मुकाबले में है, हर किसी से हर वक्त वो डरता है, अगर मैंने नमाज के लिए वक्त निकाला तो कहीं दुनिया से पीछे ना रह जाऊं, अगर मैंने हलाल हराम का सोचा तो कहीं मौका हाथ से ना निकल जाए। ये खौफ आस्ता आस्ता ज़मीर को खामोश कर देता है, और जब ज़मीर खामोश हो जाए तो झूठ मजबूरी लगने लगता है, हराम ज़रूरत लगने लगता है, और दीन बस एक ऑप्शन बन जाता है। लेकिन याद रखो, दीन ऑप्शन नहीं होता, दीन बुनियाद होता है। और जिस इमारत की बुनियाद कमज़ोर हो वो चाहे कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो,
ایک دن ہل جاتی ہے۔ یاد رکھو، جو انسان اپنی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو لے کر چلتا ہے کبھی واقعی پیچھے نہیں رہتا۔ دین ہمیں یہ نہیں کہتا کہ کام چھوڑ دو یا دنیا سے کٹ جاؤ یا خواب نہ دیکھو۔ دین بس یہ کہتا ہے جو کچھ بھی کرو صحیح طریقے سے کرو۔ نوکری کرو لیکن نماز کے ساتھ، بزنس کرو لیکن حلال کے ساتھ، اور ہر کام نیت صاف رکھ کر کرو۔ اگر آج تم کریئر کے آغاز میں ہو تو اپنے دل میں یہ بات بٹھا لو، میں آگے بڑھوں گا لیکن ہمیشہ سچ کے ساتھ، میں محنت کروں گا لیکن نماز کے ساتھ، میں کامیاب بھی بنوں گا لیکن دین کا راستہ ہمیشہ ساتھ لے کر چلوں گا۔ یاد رکھو، کریئر تمہیں دنیا میں مقام تو دے سکتا ہے لیکن دین تمہیں خود سے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جوڑتا ہے، اور دین کو بنیاد بنائے بغیر کوئی بھی کامیابی کبھی مکمل نہیں ہوتی۔ میرے پیارے ویورز، آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں بہت سی جگہوں پر ناانصافی اور الجھنیں اس لیے پیدا ہو رہی ہیں کہ لوگ دین کو صرف پڑھ تو لیتے ہیں لیکن اسے سمجھ کر اپنی زندگی میں نہیں اپناتے۔ جب ہم اصولوں کو فالو نہیں کرتے تو فیصلے اکثر غلط سمت میں ہو جاتے ہیں اور انسان اندر سے بے سکون اور الجھا ہوا رہتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، زندگی میں سب سے بڑا چیلنج صرف آگے بڑھنا نہیں بلکہ خود کو اس فریب بھری دنیا میں کھوئے بغیر آگے بڑھنا ہے۔ آج نوجوان تیز ہیں، سمارٹ ہیں، سیکھنا جانتے ہیں اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں، لیکن مسائل یہ ہے کہ صرف حاصل کرنے سے انسان مطمئن نہیں ہوتا۔ انسان کو یہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کرنے کا مقصد کیا ہے، اور اس مقصد کو دین واضح کرتا ہے۔ دین انسان کو سمت دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے اور ضمیر کے ساتھ چلنا سکھاتا ہے، اور یہ وہ چیز ہے جو انسان کو ہر مشکل فیصلے میں مضبوط رکھتی ہے۔ آج ہر نوجوان کو صرف یہی بتایا جا رہا ہے کہ طاقت حاصل کرو، لیکن طاقت کو سنبھالنا نہیں سکھایا جا رہا، اور طاقت اگر سمت کے بغیر ہو تو انسان اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ دین ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ کامیابی صرف حاصل کرنے میں نہیں بلکہ اصولوں کے ساتھ حاصل کرنے میں ہے۔ یہی وہ فرق ہے جو وقتی کامیابی اور دیر پا کامیابی میں ہوتا ہے۔ کچھ چیزیں دین کے ساتھ نہیں آتی، ممکن ہے کچھ مواقع چھوٹ جائیں، لیکن سکون، کلیئرٹی اور ضمیر کی تسکین ہر چیز پر بھاری پڑ جاتی ہے۔ میرے پیارے ویورز، دین دل کو کام کے ساتھ جوڑ دیتا ہے، اور جب دل جڑ جائے تو محنت بوجھ نہیں رہتی، وہ عبادت بن جاتی ہے۔ اسی لیے جو لوگ کریئر اور دین دونوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں وہ تیز نہیں بھاگتے لیکن مضبوط اور مستحکم چلتے ہیں، اور یہی لوگ آخر میں دور تک جاتے ہیں اور اندر سے بھی مطمئن رہتے ہیں۔ میرے پیارے ویورز، زندگی کا اصل مقصد صرف آگے نکلنا نہیں بلکہ آگے بڑھتے ہوئے خود کے ساتھ سچے رہنا ہے۔ کریئر آپ کو مقام، اثر اور طاقت دے سکتا ہے، لیکن دین آپ کو سمجھاتا ہے کہ اس طاقت کو کہاں اور کیسے استعمال کرنا ہے اور کہاں رکنا ہے۔ تو آج انتخاب یہ نہیں کہ تم کامیاب بنو یا نہیں، انتخاب یہ ہے کہ تم کیسے کامیاب بننا چاہتے ہو، صرف تیز ہو کر یا درست اور مضبوط ہو کر بھی، کیونکہ تیز لوگ بہت ہوتے ہیں لیکن درست لوگ ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں۔ میرے پیارے ویورز، کریئر ضرور بناؤ، خواب ضرور دیکھو، آگے بھی بڑھو، لیکن خود کو پیچھے مت چھوڑو۔ ہمیشہ یاد رکھیں، جو انسان کریئر اور دین کے درمیان بیلنس بنا لیتا ہے وہ صرف کامیاب نہیں ہوتا، وہ اندر سے مطمئن اور مستحکم بھی ہوتا ہے، اور یہی اطمینان اصل کامیابی ہے۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔